बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर के मजबूर, महकूम और बेनवा लोगों को मेरा सलाम। पाकिस्तान में इमरान खान ने जो फ़ैसला किया था उसके बारे में मैं आपको लेटेस्ट बता देता हूँ। मैंने पिछले एक हफ़्ते में 3 दफ़ा के उनके फ़ैसले और जो कार्रवाई हुई थे, आज ये है व्हेन आई एम जस्ट टॉकिंग टू माय ओवरसीज़ डायस्पोरा पाकिस्तानीज़ ब्रदर्स सिस्टर्स और होमलैंड के अंदर जो पाकिस्तानी हैं उनको, तो मैं बताना चाहता हूँ कि हमारी तरफ से जो आइनी तौर पे जो कागज़ी तैयारियाँ जिनको कहा जा सकता है, एक मैं केयरफुल लफ्ज़ बोल रहा हूँ, वो सारी की सारी मुकम्मल हो गई हैं। और कागज़ी तैयारियाँ मुकम्मल होने के बाद हमारी तरफ से एक ऑफ़र ये मौजूद है कि इस बहरान से बचने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है। इस बहरान को पैदा साइफ़र ने किया था, आगे बढ़ाया साजिश ने, और इसको पाला पोसा इम्पोर्टेड ने। और अब अगर पीछे हटना है तो हमने कोई ना इसमें किसी की शिकस्त है और ना इसमें कोई फ़तह का सवाल है, बल्कि ये सुप्रीमेसी है। एक सिविलियन सुप्रीमेसी है, दूसरी कॉन्स्टिट्यूशनल सुप्रीमेसी है, और तीसरी सुप्रीमेसी ऑफ द सॉवरन है, अल्टीमेट सॉवरन। आज मैंने कहा एक अदालत में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के रूबरू, इससे पहले कल मैंने एक जंबल ऑफ केसेस थे लोकल गवर्नमेंट इस्लामाबाद के अंदर जो है उसके केसेस में, और वहाँ भी मैंने 2 अलग-अलग जजमेंट्स पेश की। और मैंने कहा कि जो अल्टीमेट सॉवरन है, यानी आखिरी जिसने पाकिस्तान की तकदीर का फ़ैसला करना है, वो कोई इदारा नहीं है, वो कोई सरकारी मुलाजिम नहीं है, उसका नाम है सिर्फ अवाम, उसका नाम है सिर्फ वोटर। और यहाँ पे जो नूरा कहलाता है वो भी, और जो नूर ख़ान कहलाता है या नूर ज़मान कहलाता है या नूर मलक कहलाता है, वो भी, उनके पास 1 वोट है। यहाँ सदर और जो फर्राश है उसके पास 1 वोट। कच्ची कुटिया में रहने वाला, और अब तो उनके भी वोट बने हुए हैं जिनके महल सारी दुनिया के अंदर हैं, कुछ पुराने थे, कुछ नए भी सुना के बने हुए हैं, तो ये सारे के सारे बराबर हैं। इसलिए अल्टीमेट सॉवरन के पास जाने का मौका है पाकिस्तान के पास, जो फ़ैसला करेगा। मैं आपके सामने एक हिस्ट्री छेड़ी गई है, उसका मैं एक कमेंट करना चाहता हूँ, रनिंग कमेंट मेरे जहन में आ गया है। वो ये है कि मशरक़ी पाकिस्तान के जो सानिया है उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये सिविलियन ने किया था या ये अस्करी शिकस्त थी। उस बहस को मैं साइड पे रखता हूँ, मैंने कॉलम के लिए मैंने वो महफूज रखी है, मैं उसके ऊपर लिखूंगा ज़रूर जो हक़ाइक़ हैं उनके हवाले से। लेकिन एक चीज़ जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि शेख मुजीबुर रहमान और उसकी अवामी पार्टी ने, ताजुद्दीन और मुश्ताक खुंडकर ने, और वहाँ जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ थी ईस्ट पाकिस्तान में, उन्होंने इलेक्शन किस चीज़ का लड़ा था? मेरी बात अगर समझ में नहीं आई तो मैं इसको और वाज़ेह करता हूँ कि जो उम्मीदवार भी थे 1970 के इलेक्शन में मगरबी पाकिस्तान से और मशरक़ी पाकिस्तान थे, वो किस चीज़ के उम्मीदवार थे? वो उम्मीदवार थे पाकिस्तान की कौमी असम्बली के। और पाकिस्तान क्या था? मुत्तहिदा मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान के ऊपर मुश्तमिल, वो जिसका ख्वाब कायद आज़म ने अल्लामा इकबाल से लिया, और अल्लामा इकबाल ने कायद आज़म को आगे किया। खुद गए उनको लेने के लिए जब कायद आज़म कुछ चीज़ों से नाराज़ होके और बददिल होके वापस चले गए थे यूके लीगल प्रैक्टिस के लिए। तो जनाब, वो किस चीज़ का इलेक्शन था? वो पाकिस्तान की असम्बली का इलेक्शन था। पाकिस्तान की असम्बली का जो इलेक्शन हो गया तो उसके बाद इक़्तिदार किसने मुंतकिल नहीं होने दिया? उसके बाद वो कौन था जो खुद कुर्सी पे चढ़ के दौड़ के बैठ गया? हालांकि भारी आदमी था, कुर्सी का बेड़ा गर्क हो गया, और उसके बाद साथ ही हमारा मशरक़ी पाकिस्तान में जो परचम था वो उतर गया, और उसकी जगह फिर वहाँ पे जो काबिज़ अफवाज थी वो दाखिल हो गई। इसलिए पाकिस्तान दोराहे पे खड़ा है इस वक्त। दोराहा, उसके 3 नुक्ते हैं। एक नुक्ता ये है कि पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़े पैमाने पे बेचैनी है, बेइत्मीनानी है, बेयकीनी है मुस्तकबिल के बारे में, और बहुत बड़े पैमाने पे वाक़यात हो रहे हैं जो नहीं होने चाहिए लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से। और तीसरा यह कि समती कोई नहीं है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो टाइम इमरान खान दे रहे हैं उससे रियासत पाकिस्तान का ही फ़ायदा है। हमें तो जिस तरह इमरान खान कहता है अगर 4 महीने बाद इलेक्शन होता है, 3 महीने बाद इलेक्शन होता है, तो हमें तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, इसलिए कि चल कुछ नहीं रहा। और ये तो बाहर क्या, इनके घरों के बाहर लोग इनके डंडे लेके इनके घर पे अंडे फेंकेंगे जब ये उम्मीदवार की सूरत में बाहर निकलेंगे। ये कंपेन करने के काबिल पीडीएम कोई नहीं है, इसीलिए उनका कोई ना कोई वज़ीर
اور کفگیر جو اس سائفر والے ہیں وہ سارے ان میں سے اٹھ کے وہ اسمبلی کے اندر بھی اپنی بڑاس نکالتے رہتے ہیں. ایک پہلو اس کا یہ ہو گیا. دوسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ اسمبلیاں ٹوٹنے کے بعد ابہام میں دور کرنا چاہتا ہوں. جو یہ اسمبلیاں ٹوٹیں گی تو الیکشن ہوگا جو پوری ٹرم کے لیے الیکشن ہوگا, اس لیے کہ اسمبلی ٹوٹ رہی ہے, استعفے نہیں ہے. اسمبلی ٹوٹنے کے بعد ٹرم کا الیکشن ہوتا ہے. اسی بات سے گھبراتے ہوئے آدھی رات کو پاکستان کے لوگوں کے جو وزیر اعظم تھے ان کا جو فیصلہ تھا اس فیصلے کو تبدیل کیا گیا اور اس کے لیے عدالت کھلی اور عدالت سے جو ججمنٹ آئی وہ فیصلہ اس کے ذریعے سے تبدیل ہوا. اور میں دوسری جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اس حوالے سے وہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں اگر کوئی سب سے پاپولر پارٹی ہے تو اس پارٹی کی پاپولیرٹی کے نیچے آنے کا کیا چانس ہے؟ کوئی چانس نہیں ہے. وہ کسی کی تقریر سے, کسی ٹی وی اینکر سے, کسی پیڈ کانٹینٹ والے سے یا کسی میڈیا ہاؤس کے مالک کے کہنے سے تھوڑی بدل جائے گی. وہ تو لوگوں نے بدلنی ہے. اور اس کے 3 سمبلزم 2 انتخاب جو ہو گئے وہ آپ نے دیکھے, اور تیسرا کشمیر کے اندر آزاد جموں کشمیر کی ریاست کے اندر جو ہوا وہ بھی آپ نے دیکھ لیا. میں یہ بات بھی غلط فہمی دور کرنا چاہتا ہوں. ایک میں نے غلط فہمی دور کر دی کہ پوری ٹرم کے لیے 5 سال کے لیے پنجاب اسمبلی آئے گی اور 5 سال کے لیے آئے گی جو کے پی کی اسمبلی ہے. ہاں اگر سندھ کی اسمبلی وہ کہتے ہیں نہیں ٹوٹے گی, لیکن یہ تو دیکھیں گے نا جو لوگ جتنا تنگ ہیں کہ جب پاکستان تحریک انصاف نکلتی ہے تو اور کون نکلتا ہے اور کتنا اندر سے ٹوٹتی ہے وہ, اس کے بعد اس کا فیصلہ ہوگا. لیکن اس 2 اسمبلیوں کی حد تک یہ واپس آئیں گی 5 سال کی ٹرم کے لیے. میں اس کا ایک اور پہلو ہے جو اسی بحث کا وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. وہ پہلو یہ ہے کہ لوگ یہ کہتے ہوئے سنے گئے اور دیکھے گئے کہ جناب دیکھیے اس سے جمہوریت کو خطرہ ہوگا. جمہوریت ہے کیا؟ اٹس اے گورنمنٹ بائی دی پیپل, اٹس اے گورنمنٹ فار دی پیپل. اور یہ جو بائی دی پیپل ہے, فار دی پیپل ہے, وہ کس طرح سے ہوتی ہے؟ وہ ووٹ دیں گے تو گورنمنٹ بنے گی نا جی. کسی کے کہنے پہ کہ میں نے اس کو بٹھا دیا, میں نے اس کو اٹھا دیا. اس لیے بہت اہم مرحلے میں, اور اس کے بعد بھی میں آپ کو یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ عمران خان کا یہ جو فائنل کارڈ ہے اس میں بہت بڑی بھلائی ہے پاکستان کے لیے چھپی ہوئی. اور اس کے علاوہ کوئی روڈ میپ نہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے سیاسی, نہ پاکستان کی حکومت کے پاس ہے, نہ پاکستان کی جو سیاسی اتحاد ہے بنا ہوا چونچو کا مربع اس کے پاس ہے, نہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی کے پاس ہے, نہ پاکستان میں کوئی ایسا تھنک ٹینک ہے جو سوچ کے قوم کو بتا سکے یہ نہیں یہ کرنا چاہیے, نہ پاکستان کی ریاست میں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں بیٹھ کے ڈائلاگ کیا جا سکتا ہے. اسی لیے عمران خان نے ڈائلاگ کا آپشن ہمیشہ اوپن رکھا ہے. بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوئی ہے جس سے لوگوں میں ایک بے یقینی. اعظم سواتی کا کیس تھا, میں عدالت میں پیش ہوا, عدالت نے کہا کہ اس کا فزیکل ریمانڈ ہے ہفتے کے دن. ہفتے کا دن کب ہے؟ ہفتے کا دن اب ہے کل. گزشتہ شب کو عدالت کہتے ہیں کہ کہیں لگی, ہمیں کوئی نوٹس نہیں تھا, اور دن کو عدالت لگی ہمیں نوٹس تھا جس میں واضح طور پہ کہا گیا کہ سیٹرڈے کو سنیں گے. لیکن رات کو ایک آرڈر جاری ہوا یا شام کو آرڈر جاری ہوا ہے, آئی ڈونٹ نو, اور اس آرڈر کے نتیجے میں اعظم سواتی کو لے جانے کی کوشش کی گئی. اس سے پہلے ہم نے فائل کی تھی پٹیشن جو آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے سنی اور ججمنٹ ریزرو کی. ججمنٹ ریزرو ہونے کے ساتھ ہی ایک جہاز آتا ہے, خصوصی جہاز آتا ہے بلوچستان کے صوبے سے, غریب لوگوں کے صوبہ جہاں لوگوں کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے, جہاں صحت کی 2 گولیاں نہیں ہیں, ایسے علاقے ہیں وہاں زیادہ تر. میں اسٹوڈنٹس لائف سے میرا وہاں بہت بڑے پیمانے پہ آنا جانا رہا ہے, میرے دوست کلاس فلوز. اور کیا ہوتا ہے پھر وہ جہاز لے کے جاتا ہے اعظم سواتی کو. کہاں سے؟ اسپتال میں لیٹا ہوا تھا. شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو جو بلوچستان کے لا اینڈ آرڈر کے ذمہ دار ہیں, اور وہ آئی جی یا ایس پی یا وہ ایس ایس پی جس نے جہاز یہ ریکمینڈ کیا, وہ گورنمنٹ جس نے یہ جہاز دیا, آتھورائز کیا کہ ایک سینیٹر کو غیر قانونی طریقے سے, جو رات کو کہاں تھا وہ سینیٹر, وہ 75 ایئرز ایج ہے ان کی, میں نے اتنا بڑا ان کا سی وی ڈی جو کارڈیو ویسکولر ڈیزیز, ان کو جو ہارٹ ڈیزیز جس کو کہتے ہیں, اس کے پیپرز میں نے آج ہائی کورٹ میں رکھے. لیکن نہ کسی نے ہائی کورٹ کی ججمنٹ ریزرو لسپینڈنس کا جو اصول یا ڈاکٹرائن ہے نہ اس کی پرواہ کی, نہ رول آف لا کی. یہ ہے وہ نظام جس کو اب رکنا ہے.
اور اب ختم ہونا ہے اور اب الیکشن ہونے ہیں۔ پاکستان پائندہ باد۔